अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। अडयाला जेल से बड़ी खौफनाक किस्म की खबरें आ रही हैं। इमरान खान साहब ने अगेन पाकिस्तान की एक ताकतवर तरीन शख्सियत का नाम ले लिया है। साथ साथ काजी फाइज ईसा साहब ने जनाब आज अपना यूट्यूब चैनल बनाने का ऐलान कर दिया है और साफियों से बहुत ज्यादा नाखुश हैं, बहुत ज्यादा शदीद गुस्से में हैं। गुस्से की हालत में उन्होंने ऐलान किया कि मैं यूट्यूब चैनल बनाऊंगा। यानी एक तरफ पंजाब के अंदर टिकटॉक हुकूमत जारी है, अब इंसाफ आपको यूट्यूब चैनल पर मिलेगा। तो यानी ठीक है, फिर हुकूमत टिकटॉक के ऊपर चले और काजी साहब यूट्यूब चैनल बना ले और उसका नाम क्या रखेंगे, कौन कौन सब्सक्राइबर्स होंगे, तो ठीक है। यानी इसी तरह से मुल्क के मामलात अगर यूट्यूब और टिकटॉक पर चलाने हैं तो वो चलते रहे। लेकिन उससे पहले जो अहम तरीन खबर है, साकिब बशीर साहब ने अभी ट्वीट किया है और ये उन 6 जजेस के हवाले से है। 6 जजेस जिन्होंने खत लिखा, गैरतमंद इज्जतदार जजेस, दिलेर जजेस, जिन्होंने बताया कि हम दबाव में हैं, हम प्रेशर में हैं। अब उन जजेस को किस तरह से धमकाया जा रहा है, ये आप अंदाजा लगा लें खुद कि धमकियां किस लेवल की पाकिस्तान के अंदर मिलती हैं। साकिब बशीर साहब ट्वीट करते हैं, लिखते हैं ब्रेकिंग न्यूज, हाई कोर्ट जजेस के खत के बाद नई सूरत सामने आ गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को मशकूक खतूत मौसूल हुए हैं, अदालती जराये के मुताबिक एक जज के स्टाफ ने खत खोला तो उसके अंदर पाउडर मौजूद था। इस्लामाबाद पुलिस के एक्सपर्ट की टीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गई है। खत के अंदर डराने धमकाने वाला निशान भी मौजूद है। किसी खातून ने बगैर अपना एड्रेस लिखे खत हाई कोर्ट जजेस को अरसाल किए हैं। पाउडर क्या है, अभी एक्सपर्ट की टीम तहकीकात में मशगूल है। तो अंदाजा लगा लें कि यानी कि एक मामला जो सबसे ज्यादा मीडिया में डिस्कस हो रहा है, जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर है, जो जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर थरथरी मची हुई है, वो मामला, उस मामले के ऊपर जनाब एक खातून यानी ये भी हिम्मत कर रही है कि वो खतूत भी भेज रही है, खतूत के अंदर पाउडर भी है, डराने वाले निशानात भी, और ये सारे मामला थे। यानी दिस इज हाउ धमकी बाकायदा से उन जजेस को खुलेआम दी जा रही है। एक धमकी वो थी जो वो बात कर रहे थे कि हमारे बच्चे उठाए गए, हमारे फैमिली मेंबर्स को मारा गया, हमारे बेडरूम के अंदर कैमरे लगाए गए, लेकिन एक धमकी वो जो सबके सामने सरेआम हो रही है। अब इस चीज के ऊपर नोटिस लेने का जिम्मेदारी किसकी है? इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के ऊपर है। अब जिम्मेदारी किसके ऊपर है? काजी फाइज साहब के ऊपर है। लेकिन वो तो ऐलान कुछ और कर रहे हैं, वो तो कहते हैं मैं यूट्यूब चैनल बनाऊंगा और मेरा यूट्यूब चैनल बाकायदा से चलेगा। अब काजी फाइज साहब ने क्या कहा? एक तो उन्होंने क्या कहा कि पाकिस्तान के अंदर स्टैंडर्ड की रिपोर्टिंग नहीं होती, यानी पाकिस्तान के अंदर ठीक तरीके से रिपोर्टिंग नहीं होती। ये वही काजी फाइज साहब हैं जिन्होंने ये कहा था कि मैं टीवी नहीं देखता, मैं खबरें नहीं देखता, मैं मीडिया नहीं देखता। ये वही काजी फाइज साहब हैं जिन्होंने कहा था कि जनाब यूट्यूबर साफी नहीं होते, या यूट्यूबर साफी होते हैं या क्या नहीं होते। यानी बहुत अजीब गरीब, बल्कि उन्होंने पाबंदी भी लगा दी थी कि जनाब यूट्यूबर इस मखसूस हाथी से अंदर नहीं आ सकता। फिर आपने वो टाइम भी देखा कि जब रावलपिंडी जो कमिश्नर थे, जब उन्होंने खुलकर आकर के बताया कि किस तरह से धांधली हुई है और काजी फाइज साहब का उन्होंने नाम लिया, तो उसके बाद काजी फाइज साहब ने सबसे पहले यूट्यूबर्स को बुलाकर इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू में प्रिटेंड ऐसे किया जैसे उन्हें पता ही नहीं है उनका इंटरव्यू हो रहा है। यानी अजीब इस मुल्क के अंदर एक ड्रामा है जो कि जारी है। अब काजी फाइज साहब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर स्टैंडर्ड की रिपोर्टिंग नहीं होती, इसलिए मैं अपना यूट्यूब चैनल बनाने लगा हूं। यानी हम भी अपना यूट्यूब चैनल खोलने वाले हैं। अब हुआ क्या है, मामला क्या है? काजी फाइज साहब ने कहा कि ये कैसी साफत हुई? अगले ही दिन मेरी अहलिया के बारे में गलत खबर चलाई गई। कहा गया कि वो एक मीटिंग में बैठी हुई थी, तो क्या हम सारा दिन बैठकर वजाहतें जारी करें? अब ये वो उस मीटिंग की बातचीत कर रहे हैं जिसके बारे में साफियों ने रिपोर्ट किया था कि जब आमिर फारूक साहब की और काजी फाइज ईसा साहब की मुलाकात हुई है। अब उस दिन इमरान खान की जमानत के मामलात भी चल रहे थे, लेकिन आमिर फारूक साहब वो सारी चीजें पेंडिंग छोड़कर काजी फाइज साहब से मिलने चले गए थे। अब ये भी खबरें उस हवाले से रिपोर्ट हुई कि तब तक काजी फाइज साहब को भनक लग चुकी थी कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 6 मौजूद जजेस खत लिखने वाले हैं। ये वो वाला टाइम है। और उस मीटिंग के बारे में कहा गया कि काजी फाइज साहब की जो अहलिया है, उनकी बेगम है, वो भी उस मीटिंग के अंदर मौजूद थी। तो उस बीवी के हवाले से जो खबर आई है उस पर काजी फाइज साहब माइंड कर गए हैं, बुरा महसूस कर गए हैं। लेकिन इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 6 मौजूद जजेस, उनकी तस्वीरें बनाई गई, उनकी जाली तस्वीरें जारी की गई हैं, एडिट करके उनके खिलाफ एक मजमूम प्रोपेगेंडा, एक मखसूस किस्म का सोशल मीडिया विंग बाकायदा से छोड़ा गया है, उन्हें खोल कर छोड़ा गया है। जिस तरह से उन्होंने टारगेट किया है मौजूद जजेस का, वो काजी फाइज साहब को मीडिया पर नजर नहीं आता। इमरान रियाज खान के साथ जुल्म की इंतहा हुई, वो काजी फाइज साहब को नहीं नजर आया। यानी तबाही निकली पाकिस्तान के अंदर, बर्बादी हो गई, खवातीन को रौन दिया गया, लेकिन वो काजी फाइज साहब को नजर नहीं आया। लेकिन अपनी अहलिया की जो उनके हवाले से खबर चली है, वो जनाब काजी फाइज साहब को पता चल गई है। वो कहते हैं कि जनाब ये गलत खबर चलाई गई है, तो क्या अब हम सारा दिन बैठकर वजाहतें जारी करते फिरें? फिर कहा जाएगा कि चीफ जस्टिस की बीवी ने तो तरदीद भी जारी नहीं की। क्या तासुर जाएगा इस खबर से कि चीफ जस्टिस की अहलिया ऑफिशियल मीटिंग में बैठी थी? ऐसे खबर चलाने वालों को क्या तौहीन अदालत का नोटिस जारी करें? तौहीन अदालत का नोटिस सर उन्हें जारी करें जिन्होंने पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का रौंदा और टाइम पर इंतखाबात नहीं करवाए। तौहीन अदालत का नोटिस उन्हें जारी करें जिन्होंने आपके अदालती अहकामात नहीं माने। तौहीन अदालत का नोटिस उन्हें जारी करें जिनके बारे में जनाब आपके मौजूद जजेस आकर ये कह रहे हैं कि जनाब उन्हें फैसले नहीं करने दिए जाते। उसके बाद वो कहते हैं क्या फर्द जुर्म आयद करके उन्हें जेल में भेज दें? अपने थंबनेल
اور اپنی خبر میں انہوں نے یہی کہہ دیا ہے کیا زیادہ ری ٹویٹس، زیادہ لائکس یا زیادہ پیسے کمائے جا رہے ہیں؟ کیا کسی صحافی پر جھوٹ بولنا ثابت ہو جائے تو صحافتی ادارے اس کی ممبرشپ ختم کریں گے؟ بیرسٹر صلاح الدین نے بتایا کہ وارننگ دے کر شو کاز کر کے ممبرشپ ختم کر سکتے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اس سے کیا ہو جائے گا، آپ آفیسر آف دا کورٹ ہیں، ہمیں حل بتائیں۔ اس پر بیرسٹر صلاح الدین کا کہنا تھا کہ حد تک کہ عزت کا قانون پاکستان میں اتنا مضبوط نہیں ہے، اس لیے یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ کیا وکلاء نے کبھی اپنے ممبر کے خلاف کارروائی کی ہے؟ صحافیوں نے کی ہے، ہم نے تو اپنے اداروں کو ٹھیک کیا ہے، یہ تو باقی سارے صرف ٹرینڈ یونین ہیں۔ تو قاضی فائز صاحب نے ساتھ ساتھ یہ بھی اعلان کیا کہ میں یوٹیوب چینل بھی بنانے جا رہا ہوں اور صحافیوں کے اوپر اور یوٹیوب کے اوپر یا مختلف جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں وہاں پر جو خبر آئی اس کے اوپر قاضی فائز صاحب خاصے غصے میں ہوئی، یعنی پاکستان کے اندر بربادی ہوگی فیک نیوز کی، اس کے اوپر قاضی صاحب نہیں بولے، لیکن یہاں پر آ کر قاضی فائز صاحب باقاعدہ سے انہیں پریشانی ہوئی۔ اب یہ بیرسٹر گوہر صاحب بھی اس وقت جب میں ویڈیو کر رہا ہوں پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور وہ بھی ساری چیزیں بتا رہے ہیں کہ جناب اڈیالہ جیل کے اندر کیا باتیں ہوئی ہیں اور جناب یہ کیا ساری چیزیں لکھی گئی ہیں۔ اب یہ ایک طرف معاملہ ہے کہ قاضی فائز صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ساری چیزیں اس طرح سے چلیں۔ اب اس کے اوپر عمران ریاض خان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے اور وہ پوچھتے ہیں کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے تو کہا تھا کہ وہ میڈیا ہی نہیں دیکھتے، انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے عمران ریاض خان کون ہے، تو پھر یوٹیوب کے تھم نیلز کس کے قاضی فائز صاحب چیک کرتے رہیں؟ یہ کس کے تھم نیل ہیں جو قاضی فائز صاحب سکرول کرتے رہیں، دیکھتے رہیں؟ تو یہ بھی دیکھنا ہوگا، اپنے تھم نیل بڑے احتیاط سے لگائیں اور یوٹیوب پر جا کر دیکھا کریں گے کہ کس چیز نے آپ کا چینل سرچ کیا ہوا ہے، شاید آپ کو پتہ چلے، کوئی اگر نہ معلوم ہو تو سمجھ جائے گا کہ جناب فائز عیسیٰ صاحب شاید آپ کا چینل سرچ کر رہے تھے۔ شاہد اسلم صاحب لکھتے ہیں قاضی صاحب نے صحافت ٹھیک کرنی ہے، فوج نے سیاست اور زراعت اب ٹھیک کرنی ہے، تو بھائی آپ کے اپنے کام کون کرے گا؟ مقدمات کا انبار دیکھیں اور دوسری طرف ملک میں جاری دہشت گردی دیکھیں، سوائے اپنے کام کرنے کے ملک میں سب ادارے صرف دوسرے کا کام کر رہے ہیں اور دوسرے کے کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اب یہ زبیر علی خان صاحب لکھتے ہیں کہ جناب قاضی فائز صاحب کا اگر اتنا ہی یوٹیوب چینل بنانے کا شوق ہے تو ریٹائرمنٹ کے بعد بنا لیں اپنا یوٹیوب چینل اور نیچے کمنٹ بھی پڑھیں، لوگوں کا رد عمل بھی پڑھیں، نیچے لوگ کمنٹ کریں گے اور وہ ساری چیزیں دیکھیں۔ اب جو اڈیالہ جیل سے خوفناک خبر آئی ہے یہ بشرا بی بی کے حوالے سے ہے اور یہ انتہائی سنجیدہ خبر ہے۔ زبیر علی خان صاحب لکھتے ہیں شب معراج کے روز میرے کھانے میں ہارپک کے 3 قطرے ملائے گئے۔ اب یہ ہارپک زنگ اتارنے کے لیے، لیٹرین کا، باتھ روم کا، اپنی سیٹ صاف کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، یہ باتھ روم کے اندر موسٹلی استعمال ہوتا ہے۔ بشرا بی بی یہ کہہ رہی ہیں کہ میرے کھانے کے اندر ہارپک ڈالا گیا ہے، اس سے پہلے انہوں نے الزامات لگائے تھے کہ ان کے شہد کے اندر بھی کچھ چیزیں ڈالی گئی ہیں۔ اب ظاہر ہے جو ان کی وکیل ہیں مشال یوسفزئی صاحبہ یا مختلف لوگ جو تحریک انصاف کی رپورٹ کرتے ہیں کہ وہ کچھ کھا ہی نہیں سکتی، ان کی زبان سجی ہوئی ہے، ان کے گلا بالکل چیرا ہوا ہے، ان کے معدے تک ساری چیزیں بالکل چیری ہوئی ہیں، جو کچھ انہوں نے کھایا ہے اور جس طرح سے وہ اندر گیا ہے۔ یعنی بہت سارے لوگوں نے تو یہ رپورٹ کیا، صحافیوں نے اور مختلف جو ان کے وکلا ہیں انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی صرف اور صرف روٹی پانی کے اندر ڈبو کر کھا سکتی ہیں۔ اب انہوں نے یہ کہا کہ ان کے کھانے کے اندر 3 قطرے ہارپک میں لائے گئے ہیں۔ تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ ہارپک سے 1 ماہ بعد طبیعت خراب ہوتی ہے، مجھے آنکھوں میں سوجن ہو جاتی ہے، سینے اور معدے میں تکلیف ہوتی ہے، کھانا اور پانی بھی کڑوا لگتا ہے۔ بشرا بی بی نے اڈیالہ جیل میں یہ کہا ہے۔ ساتھ ساتھ بہت سارے صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی نے یہ بھی کہا کہ ان کے چہروں کے اوپر اور منہ کے اوپر نشانات پڑنے شروع ہو گئے ہیں، یعنی عجیب و غریب سے نشانات ہیں جو ان کے جسم کے اوپر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو یہ عجیب ہے، یہ غیر معمولی ہے، یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور اس کے اوپر نہ تو عدالتیں بول رہی ہیں، نہ تو پاکستان کے ججز بول رہے ہیں، کوئی بھی نہیں بول رہا۔ اب عمران خان صاحب کیا بات چیت کر رہے ہیں؟ خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب عدت میں جو نکاح والے کیس میں مجھے سزا ہوئی تھی، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس فیصلہ دینے والے جج قدرت اللہ نے وکلا کو بتایا کہ اس وقت تک ان کے بیٹے کا ولیمہ نہیں ہو سکتا جب تک وہ فیصلہ نہیں سنا دیتے، یعنی جب تک خان کے خلاف وہ فیصلہ نہیں سنا دیتے تب تک ان کے بیٹے کا ولیمہ نہیں ہو سکتا۔ یہ عمران خان بات کر رہے ہیں کہ انہیں ان کے وکلا کو ججز نے بتایا ہے۔ اب یہ وہی کیسز ہیں، وہی ججز ہیں جو تقریباً 14 گھنٹے بیٹھتے رہے اور 12 گھنٹے بیٹھ کر بڑی مشکل سے انہوں نے جناب یہ ساری سماعتیں کروائیاں مکمل کر کے سزائیں دے کر اپنی جان چھڑوائی تھی۔ ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ اگر بشرا بی بی کو کچھ ہوتا ہے تو اس کی ذمہ داری صرف اور صرف پاکستان کے ایک اہم ترین شخصیت، یعنی انہوں نے جنرل عاصم منیر صاحب کا نام لیا ہے کہ حافظ جنرل سید عاصم منیر صاحب اس کے ذمہ دار ہوں گے اگر بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل میں کچھ بھی ہو جاتا ہے۔ تو یہ ساری ڈیولپمنٹس ہیں جو کہ پاکستان میں ہو رہی ہیں، ان سارے معاملات کو دیکھنا عدالت کا کام ہے۔ ایک اور سٹیٹمنٹ ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی، گزشتہ رات ٹیلی ویژن شو میں انہوں نے کہا ہے، انہوں نے باقاعدہ سے درخواست کی، عرضی ڈالی ہے عمران خان صاحب کے سامنے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کا سیاسی وجود ماننے کو تیار ہے لیکن وہ بھی میرا سیاسی وجود مانیں، اگر وہ نہیں مانیں گے تو میں بھی نہیں مانوں گا۔ لیکن بہرحال دوسری طرف اڈیالہ جیل میں خان کیا بات کر رہا ہے، قاضی فائز صاحب یوٹیوب چینل کا اعلان کر رہے ہیں، مریم صاحبہ کی حکومت ٹک ٹاک کے اوپر چل رہی ہے، پورا ملک ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ سوشل میڈیا کی چکی میں گھمایا جا رہا ہے، ایک مذاق کا ٹھٹھا ہے جو اس ملک کے اندر جاری ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔